अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। कुछ बहुत अहम तरीन खबरें और तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इस वक्त दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में हाईटेंड किस्म की सिक्योरिटी मौजूद है। डेलीगेशंस जो हाई डेलीगेशंस हैं जिन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे मुज़ाकरात टेबल पर बैठ कर करने थे वो नहीं पहुंचे, लेकिन इस्लामाबाद बंद है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के शहरियों के लिए मुश्किलात बिल्कुल वैसी की वैसी हैं। पूरा हफ्ता यानी पीर से जुमेरात ऑनलाइन सेशंस, ऑनलाइन क्लासेस और अदालतें बंद, जिस तरीके से पूरा हफ्ता चला है। इस वक्त ट्रंप की ताज़ा तरीन स्टेटमेंट भी सामने आ रही है, वो भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ नेगोशिएशन विंडो जो है वो एक ओपन है, लेकिन अंडर आप कहें द शेडो ऑफ थ्रेट्स, इस वक्त धमकियों के साए तले, जैसे ईरान कह चुका है कि हम कुछ नहीं मानेंगे। अभी ताज़ा तरीन स्टेटमेंट्स भी सामने आए हैं और ट्रंप कह रहा है कि देयर इज़ नो टाइम प्रेशर। वो कह रहे हैं कि 3 से 5 दिन का जो विंडो है वो गलत है और कोई डेडलाइन या कोई नई तारीख नहीं है बातचीत के लिए, मुज़ाकरात के लिए। और साथ ही साथ वो ये भी कह रहा है कि जो नेवल ब्लॉकेड है वो बमबारी से भी ज़्यादा स्केयर करेगा, डराएगा, नुकसान पहुंचाएगा ईरानियों को और वो ज़्यादा तकलीफ महसूस करेंगे। बमबारी उन पे एक अरसे से हो रही है, लेकिन ये जो है इससे उनकी इकॉनमी बिल्कुल तबाह होकर रह जाएगी। और इस किस्म के बयानात यानी बेसिकली जो एक नुक्ता है नेवल ब्लॉकेट, जो अमरीकी बहरिया की जानिब से नाकाबंदी की गई है, उस पर से पीछे हटने को इस वक्त तैयार नहीं है ट्रंप। और जितनी ज़्यादा बात डोनाल्ड ट्रंप करता है उतने ज़्यादा हालात ख़राब हो जाते हैं, यानी जितने ज़्यादा स्टेटमेंट्स डोनाल्ड ट्रंप साहब देते हैं उतने ज़्यादा हालात ख़राब होते हैं। आई थिंक उनके स्टेटमेंट सबसे पहले इस वक्त जितनी भी नेगोशिएशन टेबल है या जितने भी मुज़ाकरात हो सकते हैं उस सब के बीच जो सबसे बड़ा हर्डल है वो डोनाल्ड ट्रंप का स्टेटमेंट देना है गाहे बगाहे। अब्बास अरागची ने भी जवाब दिया है और अभी फ़ौरन जो स्टेटमेंट आई है उसके जवाब में कहा गया है कि खलीज और अपना हुर्मुज़ में अदम तहफ़्फ़ुज़ की असल जड़ अमरीकी और इसराइली जारियत है। और इस वक्त सिचुएशन यानी बड़ी ख़राब है। जब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ओपन हो चुका है तो सवाल बार बार एक ही है कि फिर अमरीकी बहरिया की जानिब से नाकाबंदी वहाँ पर क्यों है, नेवल ब्लॉकेट को आखिर क्यों ख़त्म नहीं किया जा रहा। यही वो एक नुक्ता है जिसकी बाइस अभी एक बहुत बड़ा हर्डल बना हुआ है, जो नुक्ता मुज़ाकरात की मेज़ पर दोनों को सामने सामने लाकर बिठाने में। और ये जो स्टेटमेंट्स हैं डोनाल्ड ट्रंप के, ये चीज़ों को ज़्यादा ख़राब कर रहे हैं। एक जानिब डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि कोई टाइम प्रेशर नहीं है, कोई टाइम बाउंड नहीं है, तमाम की तमाम जो सीज़ फायर की डेडलाइन है सब कुछ। लेकिन दूसरी जानिब वो अपने लेटेस्ट स्टेटमेंट में जो इस स्टेटमेंट से पहले दिया गया, वो साथ ये भी कह रहा है कि मैंने अपनी मिलिट्री को ताकीद कर दी है, उन्हें तैयार रहने को कहा है और कहा गया है कि हर तरह की सिचुएशन से निपटने के लिए तैयार रहें। यानी एक जानिब धमकी, एक जानिब आप तड़ी लगा रहे हैं, एक जानिब आप अपना मिलिट्री माइट वाला एक कल्चर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं ही दुनिया का एक सबसे बड़ा शख्स हूँ, दुनिया के चौधरी मैं ही हूँ, अमेरिका सब कुछ संभाल सकता है। वो अलग बात है कि जितनी भी मिलिट्री माइट और जितना भी ये एक जो एटीट्यूड था ट्रंप का, वो ईरान उसको बुरी तरह शिकस्त दे चुका है। और इसी वजह से शायद अब बैनुल-अक़वामी जरीदे आर्टिकल्स लिख रहे हैं। अमेरिका की आवाम क्या सोच रही है अगर मैं आपको बताऊं, बैनुल-अक़वामी जरीदे ने बाकायदा तौर पे एक आर्टिकल लिखा है कि ट्रंप जो है वो खुद को एक मैड मैन जो है वो मैड मैन पॉलिसी के तहत लेकर चलने की कोशिश करता है और उसको लगता है कि उसकी इस पॉलिसी की वजह से, यानी ट्रंप्स मैड मैन डिप्लोमेसी इजंट वर्किंग ऑन ईरान। अमरीकी सदर ट्रंप सियासत में मैडमैन थ्योरी पर यकीन रखते हैं, यानी जानबूझकर दुनिया के सामने ऐसा तासुर देते हैं कि वो पागल हैं या गैर मुतवक्के हैं और कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। सदर ट्रंप इसलिए तासुर देते हैं ताकि इनके दुश्मन डर जाएं कि अगर हमने ट्रंप की बात ना मानी तो हमारे खिलाफ कोई बड़ा या खतरनाक कदम उठा लेंगे। लेकिन असल में सदर ट्रंप सिर्फ शोर शराबा करके डराने की कोशिश करते हैं अगले बंदे को, और उनकी ये पॉलिसी ईरान पर असरअंदाज नहीं हो रही। असल में उनके पास कोई प्लान बी मौजूद नहीं है। सिर्फ यही एक इस वक्त खबर नहीं है। अगर मैं आपको सिचुएशन मजीद क्लैरिटी के साथ बताऊं तो इस वक्त अमेरिका के अंदर आपके पास 33% लोग हैं जो डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज़ को अप्रूव कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप को थम्स अप दे रहे हैं, या जब से व्हाइट हाउस संभाला या प्रेसिडेंशियल ऑफिस संभालने के बाद उनको लग रहा है डोनाल्ड ट्रंप सही काम कर रहा है। लेकिन एक बड़ा नंबर है, एक बड़ा रेशो है, डिफरेंस है बहुत ज़्यादा। 67% ने डिसअप्रूव कर दिया है, आपका एक कंडेम किया है, पॉलिसीज़ को बुरी तरह रिजेक्ट कर दिया है। और उनकी जानिब से कहा गया है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो किसी भी तरह से जो पॉलिसीज़ हैं जो होनी चाहिए अवाम के हक़ में, अमरीकी अवाम के हक़ में, वो नहीं है। क्योंकि हमेशा कहा गया मेक अमेरिका ग्रेटर अगेन मागा, लेकिन वो तो हुआ कुछ और है। इस जंग में ख़ास तौर पे चीज़ें बहुत बेहतर से नज़र आ रही हैं। दूसरी जानिब अमरीकी वज़ीर बहरी अमूर जॉन फिलिंग की बरतरफ़ी के बाद जॉन फिलिंग की बरतरफ़ी की भी खबरें सामने आ रही हैं और उसके बाद भी अगर शकूक व शुबात रह जाते हैं, क्योंकि बरतरफ़ी भी बताती है बहुत क्लियरली कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। यानी यूएस नेवी सेक्रेटरी का रिज़ाइन कर देना तब जब नेवल ब्लॉकेट स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ यानी अपना हुर्मुज़ पर जारी है। 12 जर्नलों ने पिछले हफ्ते रिज़ाइन किया, नेवी सेक्रेटरी ने इस हफ्ते रिज़ाइन किया। तो चीज़ें बहुत क्लियर हैं कि किस तरीके से एक तशवीश है, एक बेचैनी है, इस तरह की कैफियत है, बिल्कुल वैसी जैसे इसराइली फोर्सेस के अंदर थी, यूएस की फोर्सेस के अंदर भी। क्योंकि सब अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप के इस
قدم کے ساتھ، اس اقدام کے ساتھ بالکل بھی نہیں کھڑے اور اس کو سپورٹ نہیں کر رہے۔ اور ایران کی بحری ناکہ بندی کے بیچ امریکہ کے بحریہ سربراہ مستعفی کیوں ہوئے، اس پہ BBC نیوز اردو بھی آرٹیکلز لکھ رہا ہے اور سب نقطہ ایک ہی اٹھا رہے ہیں کہ نیول بلاکیڈ جب چل رہا ہے اسٹریٹ آف ہارمز پہ، اس سینسٹیو موقع کے اوپر استعفیٰ دینے کا سیدھا مطلب سمجھ آتا ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نیول بلاکیڈ والے اقدام کے ساتھ بالکل نہیں کھڑے اور وہ اس کو بالکل پسند نہیں کر رہے۔ دوسری جانب ایران اناؤنس کر چکا ہے کہ انٹرنیشنل اگریمنٹس جتنے بھی زیادہ ایران نے کیے ہوئے تھے، جتنے بھی انٹرنیشنل اگریمنٹس ریگارڈنگ نیوکلیئر پاور ہونے کے، وہ تمام تر اگریمنٹ سے دستبردار ہو رہا ہے۔ اور ایران نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ نیوکلیئر ویپنز ہونا کسی بھی کنٹری کا ایک سوورن رائٹ ہے، ایک خود مختاری اور جو آزادی ایک ملک کی ہوتی ہے اس کے اکارڈنگ ایران اب فیصلہ کر سکتا ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں سامنے آ رہی ہیں اور امریکی خفیہ حکام کا بھی انکشاف سامنے آیا ہے کہ ایرانی فوجی طاقت امریکی دعووں سے زیادہ برقرار ہے۔ امریکی خفیہ حکام کے مطابق ایران کی فوجی صلاحیتیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر دفاع کے عوامی بیانات سے کہیں زیادہ برقرار ہیں اور اب بھی ایک بڑا حصہ میزائل، فضائیہ اور بحری قوت کا محفوظ ہے۔ یہی وہ چیزیں ہیں جو دوبارہ ٹرمپ کو بہت زیادہ خوفزدہ کر رہی ہیں۔ جنگ شروع اگر ہو جاتی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ بہت اچھے سے جانتا ہے کہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے ڈیفنس پارٹنرز اور اڈوں میں پارٹنرز اور جو تمام تر الائز ہیں مڈل ایسٹ کے اندر، وہ کس حد تک نقصان اور خاص طور پہ بغل بچہ اسرائیل کس حد تک نقصان جو ہے وہ پہنچ سکتا ہے۔ یہ ساری سچویشن ایک جانب ہے، اس میں نیگوسیشن ونڈوز اوپن ہیں، معاملات کس طرف جاتے ہیں، سچویشن کیا بنتی ہے، بہت اہم ہوگا دیکھنا۔ اسلام آباد راولپنڈی لیکن بند ہے، بیک چینل ڈپلومیسیز کہا جا رہا ہے چل رہی ہیں، لیکن ایک ڈیڈ لاک برقرار ہے اور ٹرمپ ضرور ایک ڈیل کے لیے کی جلدی میں موجود ہے، لیکن امریکی بحریہ کی جانب سے ناکہ بندی کے ساتھ ایران کے وفد کا پاکستان آنا اور ڈیل ہو جانا فی الوقت تو بالکل امپاسبل لگ رہے ہیں۔ یہ ڈپلومیسی کا ڈیڈ لاک ختم تب ہو سکتا ہے جب نیول بلاکیٹ ہٹا دی جائے۔ دوسری جانب پاکستان کے اندر سے کچھ بڑی ڈیولپمنٹس ہیں۔ ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی جانب سے 5 ججز کے ٹرانسفر کے اوپر بات کی گئی، جس پر یحییٰ آفریدی صاحب یہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتا۔ یحییٰ آفریدی صاحب کے بڑا انہوں نے لمبا چوڑا نوٹ لکھا ہے، انہوں نے کہا جی ٹرانسفر نہیں ہو سکتا اور ٹرانسفر ہونے پر بہت سارے سوالات اٹھیں گے۔ ثاقب بشیر سمیت تمام کورٹ رپورٹرز یہ سوال کر رہے ہیں کہ اب بہت دیر ہو چلی ہے جناب، یہ یعنی جس طرح سے عدالتوں کو مینوور کیا گیا، مینیپولیٹ کیا گیا، جس طرح کھیلا گیا، اپنی مرضی سے چیزیں اوپر نیچے کی گئی، اب بہت دیر ہو چلی ہے۔ جب وقت تھا بولنے کا تب یحییٰ آفریدی صاحب نے کوئی جو ہے وہ بندش تھی زبان کی، تو اب پتہ یہ چل رہا ہے کہ جو سورسز ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 5 جو ججز ہیں اس میں محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار، جسٹس ارباب محمد طاہر، جسٹس سمن رفعت امتیاز اور جسٹس خادم حسین سمرو شامل ہیں۔ اس میں سے کچھ کے ناموں سے آپ کو بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا سننے والوں کو بھی کہ کیوں ٹرانسفر کے معاملات جو ہے وہ کیوں بات کی جا رہی ہے، لیکن فی الوقت تک یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ ٹرانسفر جو ہے وہ اس کے حوالے سے انہوں نے نفی میں بات کی ہے۔ اب آگے معاملہ کس طرف جاتا ہے اس پر بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ عدیل رانا صاحب لکھ رہے ہیں کہ ذرائع کے مطابق تحریک انصاف کے دونوں ممبران جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں شرکت کریں گے اور صرف شرکت ہی نہیں بلکہ باقاعدہ ووٹنگ بھی کریں گے۔ اہم نقطہ یہ ہے کہ دونوں ممبران ججز کی تبدیلی کے خلاف ووٹ دیں گے مگر اجلاس کا بوائیکاٹ نہیں کیا جائے گا۔ اور ایک اور جو امپورٹنٹ خبر ہے، KPK اسمبلی کا اجلاس ایک کھلے میدان میں گراؤنڈ میں ہوا، جس اسٹیڈیم کا نام عمران خان اسٹیڈیم رکھا گیا تھا تبدیل کر کے۔ یہ بیسیکلی اس لیے ہوا کہ جتنے بھی معاملات ہیں عوام کو آن بورڈ لیا جائے، عوام باقاعدہ طور پہ تمام تر طریقے سے دیکھے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے وہاں پر، یعنی لیجسلیٹو معاملات بڑے سیریس ہوتے ہیں، لیجسلیٹو معاملات بڑی سیریسنس شو کرتے ہیں۔ آپ کا جو پارلیمان ہے یا آپ کی صوبائی اسمبلیاں ہیں وہ سیریسنس ان سے جھلک رہی ہوتی ہے، اندر ان کے چہرے کون ہوتے ہیں ویسے وہ الگ سوال ہے۔ تو کسی اسٹیڈیم کے اندر یا کسی پارک کے اندر اسمبلی لگا لینے سے، یعنی اگر آپ نے عوام کو آن بورڈ لینا ہے، عوام کے حق میں کوئی فیصلے کرنے جو آپ چاہتے ہیں عوام بھی دیکھیں اور سارا پروسیس دیکھیں، تو آپ لائیو اسٹریمنگ کر سکتے ہیں، بہت سارے اور طریقے تھے۔ یہ جو سہیل آفریدی نے اسمبلی لگائی ہے ایک اسٹیڈیم کے اندر جا کے، یہ عمران خان کے طور طریقے نہیں ہو سکتے، یہ کسی اور صوبے کے وزیر اعلیٰ وغیرہ سے شاید وہ انسپائر ہو گئے۔ سو جہاں پر جو بات غلط ہے اس پر تنقید بنتی ہے، کیونکہ بیسیکلی جو مینڈیٹ ہے سہیل آفریدی کے پاس، KP کی کابینہ کے پاس، وہ مینڈیٹ KP کی عوام نے بہت ساری اور وجوہات پر بھی دیا ہے، لیکن جو آن ٹاپ آف ایوری تھنگ جو فارموسٹ ریزن ہے مینڈیٹ دینے کا وہ عمران خان کی رہائی ہے۔ عمران خان کی صحت کے حوالے سے چیزیں، عمران خان کی اہلیہ کی صحت کے حوالے سے بہت کچھ ہمارے سامنے نکل کر آیا پچھلے دنوں، تو ان چیزوں پر کتنا کام یہ کابینہ کر رہی ہے، یہ صوبائی حکومت کر رہی ہے، یہ بڑا اہم سوال ہے، کیونکہ عوام تو وہ دیکھنا اور جاننا چاہتے ہیں۔ اب اس طرح سے اسٹیڈیمز کے اندر اسمبلی لگا لینے سے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ عوام کو آن بورڈ لے سکتے ہیں تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ مزید اپڈیٹ کریں گے، دیکھتے رہیے سیاست.pk۔